अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़ जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ जर्नलिस्ट के मुताबिक पाकिस्तान में पिछले साल मीडिया से ताल्लुक रखने वाले 14 अफराद कत्ल किए गए। पिछले 6 सालों में पाकिस्तान में मारे जाने वाले सहाफियों की तादाद 70 है। मुल्क में औसतन एक सहाफी हर महीने मारा जाता है, जो किसी भी मुल्क में मारे जाने वाले सहाफियों के मुकाबले में सबसे ज्यादा है। शायद इसीलिए पाकिस्तान को सहाफियों के लिए सबसे ज्यादा खतरनाक मुल्क समझा जाता है। हुकूमत के दहशतगर्दी के खात्मे के बड़े दावों के बावजूद सिर्फ रवां महीने में सहाफियों पर 3 हमले हुए, जिसमें 2 मीडिया से जुड़े अफराद अपनी जान से गए। इसमें कोई शक नहीं कि सहाफी और मीडिया से वास्ता रखने वाले दीगर अफराद बहुत मुश्किल माहौल में काम करते हैं, पर एंकर्स की इस फील्ड में एंट्री और इनकी बेपनाह असर रसूख ने मीडिया को मुतजाद बना दिया है। हाल ही में हुकूमत ने मीडिया को कंट्रोल करने के लिए ज़ाब्ता इखलाक जारी किया है। बदकिस्मती से वो भी मुतनाज़े बन चुका है। मीडिया पर नाफिज किए जाने वाले ज़ाब्ता इखलाक में कहा गया है कि कौमी मुफादात के खिलाफ बात ना की जाए, लेकिन कौमी मुफादात का तायुन कौन करेगा ये वाज़े नहीं। मवाद पर बात ना करने का कहा गया है, पर नफरत अंगेज मवाद की वाज़े तारीफ मौजूद ही नहीं। इधर सेनेट की कायमा कमेटी बराए इत्तलात ने भी इस ज़ाब्ता इखलाक पर नाराजगी का इजहार किया, क्योंकि कमेटी के इस हवाले से बनाए जाने वाले सिफारिशात को शामिल ही नहीं किया गया। याद रहे कि ये ज़ाब्ता इखलाक वज़ीर आज़म के हुक्म पर बनाई जाने वाली कमेटी ने बनाया था, जिसके सरबराह इरफान सदीकी हैं, जो कि वज़ीर आज़म के नेशनल सिक्योरिटी पर मुशीर है। ये कमेटी सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के बाद बनाई गई थी, पर ज़ाब्ता इखलाक की गैर मौजूदगी में भी सहाफ़ी सेंसरशिप की शिकायत करते रहे हैं। बात करिए फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की, हाँ उसके ऊपर थोड़ा सा बिल्कुल एक जिसे कहना चाहिए कि कदगन लगा है, एक बहुत ही अनसीन तरीके से, बड़े ही सोफिस्टिकेटेड तरीके से। और इसमें बिल्कुल मैं ये समझती हूँ कि हुकूमत जो है इसके अंदर बहुत ज़्यादा कसूरवार है, बल्कि कसूरवार ही हुकूमत है, क्योंकि जिस तरह से जनाब हामिद मीर साहब पे अटैक के बाद हुकूमत की पॉलिसी रही है, उनकी रविश रही है, और जिस तरह से वो प्रोटेक्ट करने की कोशिश में बहुत सारे जो इदारे हैं उनको, खास करके जो मीडिया के इदारे हैं उनको उन्होंने एक्सप्लॉइट किया है, और उसमें हमारी जो पॉलिटिकल स्पेस तो कम हुई थी, उसमें हमारी स्पेस भी बहुत ज्यादा कम हो गई है। बदकिस्मती से अब तो मीडिया खुद मुतनाज़े बन गया है। ताज़ा तरीन तजाद एक्सप्रेस टीवी और रेटिंग कंपनी मीडिया लॉजिक के दरमियान सामने आया है। आज हमारे साथ एक नहायत ही मोतबर पैनल मौजूद है। जस्टिस तारिक महमूद साहब, आप माहिर कानून हैं, आप सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर भी रह चुके हैं। वसतुल्लाह खान साहब, आप कॉलम निगार हैं और तज्जिया निगार हैं, किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। BBC उर्दू से आप काफ़ी अरसा वाबस्ता रहे हैं। सेनेटर निहाल हाशमी साहब, आपका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है और आप सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी फॉर ब्रॉडकास्टिंग एंड इंफॉर्मेशन के मेंबर भी हैं। वसतुल्लाह साहब, मैं आपसे शुरू करती हूँ। जो हुकूमत ने ये कोड ऑफ कॉन्डक्ट बनाया है और अब ये मुतनाज़े हो गया है, आपने ये कोड ऑफ कॉन्डक्ट जरूर देखा होगा, आपके क्या तहफ्फुज़ात हैं अगर हैं इस कोड ऑफ कॉन्डक्ट पर? देखिए, तहफ्फुज़ात तो तब होंगे जब कोड ऑफ कंडक्ट जो है वो समझ में भी आए। इसमें बहुत कुछ वाज़ेह शिक़े भी हैं और कुछ मुहम्मल भी हैं। मसलन ये है कि वो चीज़ें उनके तहफ़्फ़ुज़ के बारे में बात की गई है जो अभी तक तय नहीं हुई है। मसलन ये है कि नज़रिया पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं की जाएगी। अब नज़रिया पाकिस्तान क्या है, किसका कहाँ से शुरू होता है और कहाँ ख़त्म होता है, इस बारे में ज़ाहिर है कि मैं क्या करूँगा जब मैं बात करूँगा। ये बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे कोई नामालूम अफराद के खिलाफ FIR दर्ज नहीं होती, जिसका मकसद ये होता है कि जिसको जो है चाहे आप तंबू कर सकें, इसलिए नामालूम अफराद की FIR कटती है। तो इस तरह का मुझे लग रहा है कि एम्बिग्विटी या तो खुद बनाने वाले की समझ में नहीं आया है, या उनके पास इतना टाइम नहीं था, या फिर उनके नाम पे हमारे पास इतना वक्त नहीं नहीं था और कहा था वी विल वर्क थ्रू दिस। मगर आपने बात बिल्कुल सही की। उन्होंने ये भी यहाँ पे कहा कि जी नजरिया पाकिस्तान जिस तरह के कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना देखते थे या मोहम्मद इकबाल देखते थे, इसके ऊपर अभी तक पाकिस्तान के अंदर डिबेट हो रही है। आपको क्या लगता है कि आने वाले, चूंकि आप एक प्रैक्टिसिंग जर्नलिस्ट हैं, लिखते भी हैं, ये तो और मज़ाहिया बात हो गई, इसलिए कि जिस तरह मोहम्मद इकबाल देखते थे उससे तो उनके बेटे जावेद इकबाल मुत्तफिक नहीं है, जो सरकारी तौर पे इकबाल को पेश किया जाता है। इसी तरह आज तक ये पता नहीं चला कि मोहम्मद अली जिन्ना जो है उनका नजरिया पाकिस्तान जो है वो
کیا تھا. ہر آدمی اپنے اپنے حساب سے کنویں میں سے جتنا آسمان دیکھ رہا ہے اتنی انٹرپریٹیشن کر رہا ہے. تو یا تو پیمرا یہ تاریخ ساز کارنامہ کرے کہ اقبال کا اور جناح صاحب کا جو نظریہ پاکستان ہے وہ بلیک اینڈ وائٹ میں پیش کر دے, اس کے بعد ظاہر ہے کہ میں اس طرف نہیں جاؤں گا. لیکن جب پیمرا ہی کلیئر نہیں ہے تو میں کہاں سے کلیئر ہو جاؤں گا. مگر یہ بتائیے کہ اب جو آ گیا ہے یہ ضابطہ اخلاق, اس کو نافذ کرنا کتنا کنفیوزنگ ہوگا؟ آپ ایک پریکٹسنگ جرنلسٹ ہیں, کالم بھی لکھتے ہیں, اپنا ایک پروگرام بھی کرتے ہیں, اس کی امپلیمنٹیشن میں جرنلسٹ کو کیا پرابلمز فیس کرنی پڑیں گی؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ دنیا میں کوئی بھی ادارہ یا کوئی بھی انڈسٹری خود جو ضابطہ اخلاق بناتی ہے اس پہ 100% عمل نہیں کر سکتی, اس لیے کہ 100 طرح کے اس میں مفادات حائل ہو جاتے ہیں. ظاہر ہے کہ کوئی الگ سے ایک نیوٹرل باڈی ہوتی ہے جو یہ ضابطہ اخلاق نافذ کرتی ہے. اب سوال یہ ہے کہ جرنلسٹ تو نافذ نہیں کر سکتے خود پہ کوڈ آف کنڈکٹ. سرکاری ادارہ جب نافذ کرے گا تو اس کے اپنے مفادات ہوں گے, وہ اپنی ایمانداری سے نافذ انہوں نے نہیں کہا کر ہے سکتا. PBA کرے, پاکستان براڈ کاسٹنگ ایسوسی ایشن کرے اس کو. تو وہ بھی تو پارٹی ہو گئی نا. میرا خیال یہ ہے کہ اگر دنیا میں کہیں بھی کوڈ آف کنڈکٹ ہے تو وہ باڈی نافذ کر سکتی ہے جس کے ڈائریکٹ مالی, سیاسی یا پروفیشنل مفادات انڈسٹری سے یا نافذ ہونے والی صورتحال سے متصادم نہ ہوں, نہ ان کے ساتھ ملتے ہوں. تو اگر یہ 12 آدمی نہیں ڈھونڈ سکتے 20 کروڑ کی آبادی میں تو یہ کہاں سے نافذ کریں گے کوئی بھی کوڈ آف کنڈکٹ کسی پہ بھی؟ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں وسعت اللہ صاحب. طارق صاحب آپ اگری کریں گے وسعت اللہ صاحب جو بات کہہ رہے ہیں؟ اس طرح لگ رہا ہے کہ انہوں نے جلدی میں انہوں نے ضابطہ اخلاق بنانا تھا, انہوں نے بنا دیا اینڈ دے ہیونٹ ریلی تھاٹ تھرو اٹ کہ اس کو نافذ کون کرے گا. اور جس طرح وسعت اللہ صاحب کہہ رہے ہیں بھی آپ کو انڈیپینڈنٹ لوگ تو چاہیے اس کو نافذ کرنے کے لیے, وہ بھی نہیں ہے. ہوگا کہ ہمارے 2 صحافی جو ہے وہ سپریم کورٹ میں چلے گئے, سپریم کورٹ میں جا کے وہاں پر گورنمنٹ بھی پارٹی تھی اور پھر بہت سی خبریں آتی تھی, پاکستان کے سارے صحافیوں کو اس بات کا پتا تھا. وہاں پر جا کے انہوں نے کمیشن بنا دیا, ناصر اسلم زاہد صاحب اور جاوید جبار صاحب, وہ بھی بہرحال میڈیا کے ایک آدمی تو ہے, منسٹر سے اس کے نتیجے میں یہ کوڈ آف کنڈکٹ نہیں مگر ایک بات نا, لیکن چلیں اگر اس کے نتیجے بنے تو پھر اس کی بات بھی سن لیں. وہاں پر جب پیش کیا گیا, یہ میں اس وقت عدالت میں موجود تھا, تو گورنمنٹ سے کہا گیا کہ جناب یہ آپ نے پڑھ لیا. انہوں نے کہا جی پڑھ لیا. بولے جی آپ کو اس پر اعتراض ہے؟ انہوں نے کہا جی ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. اچھا صحافی بھی آپ کھڑے تھے اور اتنے عرصے سے اس کیس کی ایک رپورٹنگ ہو رہی تھی, تو پھر بات یہ ہے کہ کیا وہ مالکان یا صحافی وہاں پر گئے کہ جناب بات یہ ہے کہ یہ آپ ہمارے خلاف یہ کام کرنے لگے کیوں؟ لیکن ایک بات معافی چاہتا ہوں بی بی, ہمارے ملک میں جو میڈیا ہاؤسز ہے نا, ایک بات ہے وہ خود کاروباری لوگ ہو گئے ہیں, دوسری بات ہے کہ بہت سے لوگ جو انہوں نے لیے ہوئے ہیں ان کا جرنلزم سے کوئی تعلق نہیں ہے, اور ماشاءاللہ ملینز میں پیکج بھی دے رہے ہیں. تو دونوں طرف باتیں ہیں. تو گزارش اس کے اندر آپ کہتے ہیں کہ میڈیا کی بھی کوتاہی ہے, میڈیا کو چاہیے تھا کہ جا کے پارٹی بنتے اور ایکٹیولی اس کو پرسیو کرتے. 3 سال کیس چلتا رہا, یہ نہیں ہے کہ 4 دن میں یہ بات فیصلہ ہو گیا. بالکل صحیح ہے. وسعت اللہ صاحب ہم چونکہ حکومت کے اوپر تو روز تنقید کرتے ہیں, چلیں آج ہم اپنے اوپر بھی تنقید تھوڑی سی کریں. اینڈ یو آر دا رائٹ پرسن, چونکہ آپ BBC سے آئے ہیں, آپ وہاں کے جتنے بھی طور طریقے اس کو جانتے ہیں, انٹرنیشنل تقاضے جو ہیں جرنلزم کو جانتے ہیں. تو ہاؤ کم کہ یہاں پہ اتنے سارے صحافی ہیں, اتنا شور مچانے والے ہیں, مگر جب اپنی حق کی بات آئی تو انہوں نے نہیں اٹھائی سپریم کورٹ میں, جس طرح طارق صاحب ایک سیکنڈ ایسا انہوں نے جاوید جبار صاحب نے رپورٹ میں لکھا ہے کہ 100+ لوگوں کو انہوں نے انٹرویو کیا ہے. دیکھیں صحافیوں کو ان کے جو میڈیا ہاؤسز ہیں اس طرف سے مار پڑ رہی ہے, حکومتی جو قوانین ہیں ان کی طرف سے مار پڑ رہی ہے, نجی تنظیموں کی طرف سے مار پڑ رہی ہے, خود صحافیوں کو صحافی تنظیموں کی جانب سے مار پڑ رہی ہے. تو اس میں جو حق ہیں ان کو تو یہی نہیں پتا. مثلا سب سے بڑا جو اس ملک میں اس وقت حق ہے وہ ہے جان و مال کا تحفظ. ظاہر ہے وہ ایک آدمی کا تحفظ ہے, لیکن صحافی چونکہ سب کو نظر آتا ہے سینکڑوں کے مجمع میں, لہٰذا وہ تو سب سے بہترین اور اٹریکٹیو ٹارگٹ ہوتا ہے. اچھا اب مسئلہ ہے کہ اس کمپٹیشن میں پہلے تو یہ تھا کہ آواز بلند کرنے کے لیے لیڈرشپ تھی یا ایک ٹریڈ یونین ایک ٹریڈیشن تھی, تو اس میں ہاؤ ہو جاتی تھی. اب جو نئی نسل آئی ہے اس نے تو یہ ساری چیزیں دیکھی نہیں ہیں. ویلکم بیک. جسٹس طارق صاحب, آپ نے بھی یہ اب اور بھی غور سے آپ نے یہ پڑھ لیا ہے کوڈ آف کنڈکٹ, اور آپ کو اس کی ایک شک کے پر بہت سخت اعتراض تھا, وہ کیا تھی؟ وہ اعتراض یہ ہے کہ معافی چاہتا ہوں بی بی, میں ٹاٹ بوری والوں, مجھے انگریزی بالکل نہیں آتی, لیکن یہ جس نے انگریزی لکھی ہے نا
اس نے کمال کر دیا. یہ بالکل اس کا خود تو مثال آپ پڑھیں دیکھیں. پہلی بات تو لکھا ہوا ہے نو کانٹینٹ از ایئر وچ. اب دیکھیں یہاں سے مقصد حل نہیں ہوتا. آگے جا کے کہتے ہیں از اگینسٹ دا اسلامک ویلیوز, پھر ڈال دیا کاما. ٹھیک ہو گیا, اب بات ختم. پھر کہہ دیا آئیڈیالوجی آف پاکستان. یہ جنرل شیر علی یا خان کے زمانے میں اس نے کہا تھا, ہمیں نہیں پتا یہ کیا ہے. آگے لکھا ہے اور فاؤنڈنگ فادر آف دا نیشن انکلوڈنگ کا مطلب کہ اور بھی ہیں, اور بھی بہت سارے, مجھے نہیں پتا, ہمیں پتا نہیں کون ہے اور ان کا کیا تھا. اور دیکھیں اس کی انگریزی غلط ہے. اگر تو یہ بات ہوتی نو کانٹینٹ از ایئرڈ وچ از اگینسٹ, پھر نیچے لکھا جاتا کس کس چیز کو, تو پھر تو کوئی مقصد آتا تھا. یہ تو ساری, معافی چاہتا ہوں مجھے انگریزی نہیں آتی, آپ زیادہ یورپ کی پڑھی ہوئی ہے بی بی, لیکن یہ غلط ہے. اور دوسری بات ہے انکلوڈنگ, اللہ جانے 100 ہے دوسری. اور تیسری بات ہے دیکھیں نا, علامہ اقبال صاحب کی بہت ساری چیزیں ہیں, بالکل انہوں نے وسط اللہ صاحب نے ٹھیک فرمایا, جو ان کے بیٹے بھی مطلب مختلف کتابوں میں ان کے بارے میں لکھا ہے. مثال کے طور پر قائد اعظم محمد علی جناح, بالکل ہم سوچ نہیں سکتے, لیکن کوئی نہ کوئی ایسی بات ہے جو ہو جاتی. تو دیکھیں اس سے مقصد نہیں ہوتا. یہ جو اتنی لمبی انہوں نے فہرست دی نا, میں آپ کو بتاؤں, یہ جتنی لمبی آپ لائن رہیں گے نا کہ یہ اس کا مطلب کہ آپ کچھ نہیں کرنا چاہتے یا آپ کچھ نہیں کریں گے. آپ صرف پکڑ دھکڑ میں انٹرسٹڈ ہیں. نہیں, آپ پکڑ دھکڑ بھی نہیں کرنا چاہتے, آپ صرف ایک خانہ پوری کر کے اپنے گلے سے ڈالنا چاہتے ہیں کہ ہم نے یہ بنا دیا. اس کا ہونا یہ چاہیے تھا کہ بہت ہی مختصر, اور اس کا بہترین طریقہ یہ تھا کہ پیمرا کا جو آلریڈی ریگولیشن تھا آپ اس کو سامنے رکھتے اور آپ لوگوں کو کہتے کہ جناب اس میں بتائیں کیا چیز نکال دیں, کیا چیز ایڈ کریں. یہ جو آپ نے نیا کمال کیا نا, آپ نے اس قانون سے بھی اٹھایا, ادھر سے بٹایا, پی پی سے اٹھایا, کانسٹیٹیوشن اٹھایا, دنیا جہاں کی چیزیں ڈال دی, اور بالکل, اور الٹیمیٹلی پھر کیس چلے گا تو پھر ججوں کو آپ برا بلا کہیں گے, دیکھو جی انہوں نے چھوڑ دیا, یہ کر دیا. جی نہال ہاشمی صاحب, آپ سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی فار براڈ کاسٹنگ اینڈ انفارمیشن کے ممبر بھی ہیں. یہ بتائیے کہ واقعی میں جسٹس صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, اور جہاں تک نظریہ پاکستان کا سوال ہے تو اگر آپ مجھے 2 لائنوں میں بتا دیں وہ آخرکار کیا ہے اور اس کے پر کنسنسس ہے پاکستان کے اندر, تو آپ جو کہیں گے وہ ہم کرنے کو تیار ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. کافی وائڈ رینج ڈیبیٹ ہے جس کے لیے کافی وقت اور کافی دنوں کی ضرورت ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ نظریہ پاکستان کی جو ڈیبیٹ ہے یہ ایک خاص مقصد مائنڈ سیٹ کے ساتھ مڈ آف 90s یا مشرف کے ایرا میں اس کو شروع کیا گیا. یہ تو سب کو پتہ ہے کہ کیا فرق ہے ہم میں اور ہندوستان میں, اگر ہمارے ضابطہ حیات جو ہے اس میں اگر فرق نہ ہو. یہی ایک فرق جو ہے سیکولر اور ایک جو اسلامک اسٹیٹ کی بات کی گئی, وہ اسلامک اسٹیٹ نہیں جو ملائیت پہ ہوتا, وہ اسلامک اسٹیٹ جس کی نشاندہی بابا قوم حضرت قائد اعظم محمد علی جناح نے کیا. سر میں آپ سے بڑا سمپل سوال کروں گی, مجھے 2 لائنوں میں بتا دیجئے گا. مجھے پتا ہے اس کے لیے بڑی لمبی طویل ڈیبیٹ مگر شاید نہ چاہیے ہو, چونکہ آپ نے ہمیں ایک پوائنٹ 2 لائنوں میں کہہ دیا کہ آپ نے اس پوائنٹ کے اوپر, آپ لوگوں نے جو بھی اپنے پروگرامز ہیں اس پوائنٹ کے اوپر کرنے ہیں, اس کے اکارڈنگ ٹو دس پوائنٹ کرنے. تو آپ مجھے پھر 2 لائنوں میں بتا دیجئے کہ نظریہ پاکستان کیا ہے اکارڈنگ ٹو محمد علی جناح صاحب اینڈ ڈاکٹر علامہ اقبال صاحب. نظریہ پاکستان یہ ہے کہ جس میں مسلمانوں کو معاشی, معاشراتی, پروفیشنل, جسے کہتے ہیں پیشہ ورانہ تعلیمی آزادی ہو, ان کی ریلیجس پریکٹس کی آزادی, اور ریاست جو ہے وہ مغرب سے مروب ہو کر کے کوئی قانون سازی نہ کرے جس میں مسلمانوں کی معاشی, معاشراتی, ریلیجیس اینڈ جو تعلیمی آزادی ہے وہ اس پہ قدغن لگتا ہو. اور پھر جتنی بھی احادیث ہیں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی, اور جو بھی ضابطہ حیات اور جو بھی پریکٹس تھا خلفاء راشدین کے دور میں, اسے ہم نے اڈاپٹ کرنا. یہی پاکستان کے اسلامی, یہی آئیڈیالوجی ہے پاکستان کی. 15% مائنورٹی فارغ ہو گئے فرام ادر ریلیجیس ایسپیکٹ. 15% مائنورٹی بھی فارغ ہو گئی پاکستان کی ریاست سے, اور جو یورپ کے قوانین کی بات کریں, اور بی سارے قوانین 15% تو نہیں ہے, سارے قوانین 5-6% ہیں. اچھا 15% نہیں ہے, ریکارڈ درست کر لیں. 15% تو نہیں ہے, 15% تو نہیں ہے. بیچارے ادھر وسط اللہ صاحب آپ, مگر جو اتنی ہی مائنورٹی ریاست مدینہ میں بھی تھی. اچھا سر الاؤ می, جتنی بھی مائنورٹی ہے 15 ہو 5 ہو ہے تو صحیح, کے جو حقوق حاصل تھے وہی حقوق یہاں کے مائنورٹی کو انشاءاللہ تھا حاصل اور رہے گا. نہال ہاشمی صاحب, آپ نے بتا دیا ہمیں کہ آپ کے نظریے کے طور پہ پاکستان کی آئیڈیالوجی کیا ہے. وسط اللہ صاحب آپ ان کی بات پہ کیا کہیں گے؟ دیکھیں یہ طے نہیں ہو پا رہا. اگر آپ یہ بھی پوچھ لیں کہ یہ نہال ہاشمی صاحب کا نظریہ پاکستان ہے یا
پاکستان کے آئین میں کوئی ایسی بات یا ڈیفینیشن کی گئی ہے جسے ہاشمی صاحب کوٹ کر رہے ہیں؟ تو یہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. جس نے ہاتھی بظاہر بہت بڑا ہوتا ہے اور جس کا ہاتھ ہاتھی پہ جہاں پڑ گیا اس نے کہا بس ہاتھی یہی ہے اور اسے نہیں پتا کہ جس کے آرٹیکل 2A ہے خان صاحب, آرٹیکل 2A جو ہے اس کی تشریح بڑی کلیئر ہے. اچھا, وہ 2A جو ہے اس کی تشریح میں کیا مسلمانی ہے یا پاکستانی ہے؟ پاکستانی بھی ہے اور مسلمان بھی ہے. ہمیں اسلام سے نہیں سرکار, دونوں ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے. یا تو آپ پاکستانی کہیے یا پھر مسلمان کہیے. اگر آپ مسلمان کہیں گے تو جسٹس صاحب کی دونوں ساتھ چلیں گے کہ پھر ہندو اور سکھ اور کرسچن دونوں ساتھ چلیں گے اور تا قیامت چلیں گے. دونوں ساتھ چلیں گے. اگر پاکستان سے اسلام کو مائنس کر دیں تو پھر پاکستان کی آزادی کا مطلب نہیں, تو پھر تو یہ بات تو کوئی نہیں کر رہا. اگر پاکستان سے اسلام کو آپ نکال دیں تو پھر پاکستان کی وجود کا مقصد فوت ہو جاتا ہے. نہال ہاشمی صاحب یہ بات تو اب آپ جذباتی سہارا لے رہے ہیں, حالانکہ آپ ایک لیگل مائنڈ ہیں. مجھے افسوس ہے کہ اب آپ جذباتیت کی طرف جا رہے ہیں. نہیں, میں جذباتی سہارا نہیں لے رہا ہوں. میں ان 10 لاکھ لوگوں کی قربانی کا سہارا لے رہا ہوں جنہوں نے کہا تھا بٹ کے رہے گا ہندوستان, بن کے رہے گا پاکستان. یہ تو بہت ہی آگے کی طرف اور پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. نہیں, نہال ہاشمی صاحب میری بات سنیں. ہم نے آپ سے ایک بہت سادہ سا سوال کیا تھا آئیڈیالوجی آف پاکستان پہ. اب آپ اس پہ تو مانتے ہی ہوں گے کہ آپ کی اپنی پارٹی کے اندر بھی اختلاف رائے ہوگی کہ پاکستان کا نظریہ ہے کیا, ضرور ہوگی. اور آپ کیا چاہتے ہیں کہ بالکل نہیں. وی آر ویری کلیئر. ہماری پارٹی بڑی کلیئر ہے. ہم قائد اعظم کے آئیڈیالوجی پہ چلتے ہیں, ہم ریاست مدینہ پہ چلتے ہیں. جو ریاست مدینہ نے جو بھی مائنورٹیز کو رائٹ دیے ہیں وہ ہم اس رائٹس کو دے رہے ہیں. اسی لیے علامہ شبیر احمد عثمانی نے یہ آرٹیکل 2A کا یہ جو حصہ ڈالا تھا, اور خان لیاقت علی خان مجھ سے, آپ سے, بہت سارے لوگوں سے زیادہ وائس تھے. قائد اعظم محمد علی جناح ہم سے بڑے وائس تھے. انہوں نے یہ چیز کو جب اپروو کر دیا کہ پاکستان ایک اسلامک نظریاتی ملک ہے, تو ہم اور آپ کون ہوتے ہیں بیٹھ کر کے اس کو ڈسکس کرنے والے؟ اچھا, ادھر جسٹس صاحب, آئین ایک ایسی چیز ہوتی ہے جو وقت کے ساتھ ساتھ وقت کے تقاضوں کے ساتھ بدلتی رہتی ہے. اگر 200 سال پہلے کوئی ایک بات کہہ گیا ہے وہ بالکل درست ہوگی, اس پر کوئی اعتراض نہیں ہو رہا, کوئی تنقید نہیں ہو رہی. لیکن وقت کے ساتھ ساتھ اگر کسی اور چیز کی ضرورت پڑ جاتی ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہم اس کے خلاف. اور ایک بات, یہ 2A کا ذکر کر رہے ہیں نا, اس میں دیکھیں مائنورٹیز کا کتنی جگہ ذکر ہے. تو اور قائد اعظم محمد علی جناح صاحب نے خود کہا تھا Muslims shall cease to be Muslims and Hindus shall cease to be Hindus and you are free to go to your temples and to your mosques. تو نہال ہاشمی صاحب انسپائر تھے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری خطبے حجۃ الوداع سے, جس میں انہوں نے کہا تھا سب کو آزادی حاصل ہے, لوگ برابر کے شہری ہیں. قائد اعظم کی پوری زندگی جو ہے وہ تابع ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کے اور خلفائے راشدین کے وہ ادوار کے اور قرآن کے جو انجیکشن ہے اس کے تابع ہے. ہم اس کو چینج نہیں کر سکتے. جھگڑا یہ ہے کہ اس کو ڈیفائن کر دینا چاہیے. نہال ہاشمی صاحب, جسٹس صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو آپ کو ڈیفائن کر دینا چاہیے تھا. جھگڑا یہ نہیں ہے جو آپ کہہ رہے ہیں, آپ ڈیفائن ہی نہیں کر پائے. آپ نے اور بھی چیزوں کے اندر آپ مجھے بتائیے کون سا ایسا, میں ایک آپ سے ایک ڈیبیٹ چھیڑتا ہوں, مسلمانوں کے علاوہ کس نے پاکستان کی تحریک میں حصہ ڈالا تھا؟ آپ بتا دیں مجھے. کیا کانگریس پاکستان کے بنانے کے حق میں تھی؟ ہم اب یہ ڈیبیٹ کسی اور طرف چلی گئی. نہال ہاشمی صاحب, allow me to steer the debate back to the topic. ادھر وسط اللہ صاحب, I'd like to bring you in. اسی ضابطہ اخلاق کے اندر انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو فحاشی ہے اس کے پر obscenity کے اوپر آپ کوئی بھی پروگرام نہیں کریں گے جہاں obscenity ہوگی. اب یہ بتائیے جو فحاشی ہے اس کا بھی انہوں نے کوئی ڈیفینیشن نہیں دی, اور نہال ہاشمی صاحب کی جو ڈیفینیشن ہوگی وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی نہیں ہوگی, جو پیپلز پارٹی کی ہوگی وہ JUIF کی نہیں ہوگی. چلے نظریہ پاکستان تو آپ نے پوچھ لیا, فحاشی کی ڈیفینیشن بھی نہال ہاشمی صاحب سے ہی پوچھ لیجئے, لیگل مائنڈ ہے آخر. ہاشمی صاحب آپ کے نظریے میں فحاشی اب کیا ہے یہ بھی بتا دیجئے. جی میں بتا دیتا ہوں. دیکھیں جاوید جبار صاحب از این آئیکن آف ابلاغ, میڈیا کے آئیکن ہیں. وہ جسٹس صاحب کے ساتھ بیٹھ کر کے اس کوڈ آف کنڈکٹ کو, اور پھر سپریم کورٹ میں یہ 3 سال رہا. PBA نے جو پاکستان براڈ کاسٹنگ ایسوسیشن ہے اس کی اس کو سپورٹ حاصل رہی اور اس نے اس کو ریگولرائز کیا. اس نے کہا ٹھیک ہے جی یہ کوڈ آف کنڈکٹ ٹھیک ہے. اب تو جو نیٹی گریٹیز ہے, چھوٹی چھوٹی چیز, فحاشی یقیناً وہ چیز ہے جو آپ اپنے خاندان کے ساتھ, اہل خانہ کے ساتھ بیٹھ کر کے جو چیز نہیں دیکھ سکتے ہیں, جو آپ کے ضمیر پہ بوجھ ہوتا ہو, جو معاشرے میں ابن
मरियम माने बिनते हवा को जो रुस्वा करता हो, ऐसे कोई सीन नहीं होना चाहिए जिसमें बिनते मरियम को प्रोडक्ट के तौर पे पेश किया जाता हो। Allow me to add something। अर्ज ये है कि मेरे अपने खानदान में जो मेरे ताया हैं उनके नजदीक फहाशी ये है अगर किसी बच्ची ने स्कार्फ ना पहना हो, लेकिन मेरे वालिद के नजदीक ये कोई फहाशी नहीं है, एक नॉर्मल बिहेवियर है। जी हाशमी साहब, आपकी शर्मगाहें, आपकी जीनतें, आपके जिस्म की नुमाइश, नशोनुमा वो नजर नहीं आनी चाहिए। और आपसे मुराद सिर्फ मेरी बेटी और बहन और बीवी की नहीं, माशरे की तमाम बच्चियों के एहतराम करना हम पे लाजिम है, हमारा फर्ज बनता है। हम उसे प्रोडक्ट के तौर पे अपने कमर्शियल में बना करके ना बेचें, हम किसी के जिस्म की नुमाइश से पैसे ना कमाएं। तो आज ये के है टेलीविजन में क्या हो रहा है? पाकिस्तान निहाल पीनल हाशमी साहब? कोड की या आइन की तशरीह है या निहाल हाशमी साहब का नजरिया फहाशी है? अगर आप देख लें तो पाकिस्तान के आइन के आर्टिकल 37 पढ़ लें, उसमें भी बड़ा क्लियर है ऑप्शन, यहां तक है कि आप कोई बोर्ड नहीं लगा सकते हैं रोड पे, सड़कों पे, जिससे फहाशी फैलती हो। अच्छा, माजरत के साथ जस्टिस साहब, जो बातचीत यहाँ पे निहाल हाशमी साहब कर रहे हैं, मुझे बहुत माजरत के साथ कहना पड़ेगा कि MMA एक जमाने में करती थी पेशावर के अंदर, तो मुझे ये बताइए कि मैं जब ये ज़ाब्ता अखलाक देख रही हूँ तो मुझे भी फिर इस तरह नहीं टीवी के सामने बैठना चाहिए। मेरा तो फिर मामला तो यहाँ तक आ चुका है। मेरी बीबी, मेरा तो सिंपल सवाल है, बात बड़ी सीधी सी है कि दो मुनीज़, अब आपको समझ में आ रहा होगा कि ज़ाब्ते अखलाक पे अमल दरामद क्यों नहीं होता। जी, मैं बिल्कुल सिंपल बात कर रहा हूँ, लेमैन वाली बात यह है कि बुनियादी तौर पर ज़ाब्ता अखलाक बनाने का काम बुनियादी तौर पर प्राइमरी ड्यूटी थी मीडिया हाउसेस की अपनी, उनको करना चाहिए, वन थिंग। दूसरी बात है कि आपने एक इदारा बनाया, रेगुलेटरी अथॉरिटी बनाई, पेमरा, उनको चाहिए था कि खुद ये काम करते। अब मसला ये है कि देखें हर तरफ नाकामी। आज ये कह रहे हैं कि जस्टिस नासिर अहमद जाहिद और जावेद जब्बार साहब, हाईकोर्ट भी कह दिया, ये किस रास्ते से काम हुआ, सुप्रीम कोर्ट में गा जाके। इसका मतलब है ये आपका टोटल फेलियर है। जो काम आपने एक इदारा इंडिपेंडेंट अथॉरिटी बनाई और जो काम उनको करना चाहिए था, जिसमें आपके सरकारी लोग भी नॉमिनेट होते हैं वहां पर, तो उनका ये फेलियर है। जो आपने वो काम नहीं किया, आपने वाया सुप्रीम कोर्ट ये काम किसी और के हवाले कर दिया, उन्होंने रिपोर्ट पेश कर दी और उसकी बुनियाद पर आपने ये बना दिया। तो मेरा ख्याल फिर आपका तो काम ही नहीं है ना, तो आप उसको क्यों डिफेंड कर रहे हैं? ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मैंने लेना एक वक्फा, मगर वक्फे के बाद आपकी तवज्जो एक और इंपॉर्टेंट इशू की तरफ मैं लाऊंगी। बहुत सारे जर्नलिस्ट पाकिस्तान के अंदर मारे गए हैं और इदादो शुमार के मुताबिक पाकिस्तान सहाफियों के लिए सबसे खतरनाक मुल्क करार दिया गया है। ये क्यों है और निहाल हाशमी साहब की हुकूमत कुछ हमारी मदद करेगी हमारे तहफ़्फ़ुज़ के लिए? इस पे बात करेंगे एक छोटे से वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। पाकिस्तान सहाफियों के लिए सबसे खतरनाक मुल्क करार दिया गया है, इसलिए चूंकि 70 सहाफी पिछले 6 साल में पाकिस्तान के अंदर मारे गए हैं, जिसका मतलब यह है कि ऑन एन एवरेज हर महीने एक सहाफी मारा जाता है। मगर अफसोस की बात तो यह है कि सिर्फ 2 सहाफियों के कातलों को सजा सुनाई गई है। एक थे डैनियल पर्ल और दूसरे थे वली बाबर साहब। तो ऐसा क्यों हो रहा है, पूछते हैं वसतुल्लाह साहब से। वसतुल्लाह साहब, सहाफियों को इतना आसान क्यों हो गया है मारना? उनको किन किन जगहों से, किन किन लोगों से खतरा है? सहाफियों को हर तरफ से खतरा है। उनको मारना आसान है इसलिए कि सॉफ्ट टारगेट हैं। देखें, डॉक्टर सबसे ज़्यादा सॉफ्ट टारगेट है, वकील सबसे ज़्यादा सॉफ्ट टारगेट है, सहाफी जो कि टोटल एक्सपोज होते हैं, जिनके आगे पीछे गाड़ियां ज़ाहिर नहीं चल सकती हैं। तो दूसरी बात यह है कि इनकी प्रोटेक्शन के लिए कोई अलग से, एक तो होता है ना कि जी हालाती ऐसे ख़राब हैं और हर आदमी को ख़तरा है, लेकिन होता यह कि बाज़ प्रोफेशन ज़्यादा ख़तरे में होते हैं। अब जाहिर है कि आर्मी का जवान या पुलिस का जवान या रेंजर का जवान वो भी ज़ाहिर एक्सपोज होता है, वो भी उतने ख़तरे में होता है, लेकिन उनके पास बहरहाल अपने तहफ़्फ़ुज़ के इंतज़ामात होते हैं, बज़ाहिर भी और पीछे भी। सहाफ़ी एक ऐसी मखलूक है कि जो अपनी मदद आपके तहत जब तक ज़िंदा रह सकता है ज़िंदा रह रहा है। उसके बाद होता यह है कि हम आपके दुख में बराबर के शरीक हैं। ये जुमला इदारा भी कहता है और बाकी जो लोग हैं जिन उनको पट्टियाँ चलवानी होती हैं वो भी कहते हैं। तो ये आपने जो आदाद शुमार दिए 70 और उसमें से 2 कन्विक्शन, ये मेरी बात की तायीद कर रहे हैं। अब सूरत यह है कि इनका क्या किया,
जी खतरा कहाँ कहाँ से है सहाफियों को, क्योंकि एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट भी अब सामने आ गई है कि देखें खतरा है जो मिलिटेंट ग्रुप्स हैं, चाहे वो नेशनलिस्ट हैं या मजहबी हैं, खतरा है इंटेलिजेंस एजेंसियों की तरफ से, खतरा है कि जो मुख्तलिफ इकनॉमिक माफियाज हैं उनके मफादात अगर ख़तरे में पड़ते हैं तो वो है कॉन्ट्रैक्ट किलिंग भी हो सकती है, और यानी उसे ख़तरा है ये है कि जो फैसिलिटीज़ मिलनी चाहिए इन टर्म्स ऑफ हेल्थ या इन टर्म्स ऑफ स्ट्रेस। आपको पता है जो सहाफ़ी गोली से नहीं मरता उसके बाद दूसरा बड़ा सबब क्या है मरने का, वो है स्ट्रेस। स्ट्रेस जाहिर है कि इस तरह के तमाम प्रोफेशन में होता है, लेकिन सहाफ़ी का चूँकि अपनी मदद आपके तहत ही जीना होता है, लिहाजा सबसे बड़ा जो किलिंग फैक्टर है गोली के बाद या हलाकत के बाद वो स्ट्रेस फैक्टर है। तो कहाँ कहाँ से सहाफ़ी बचेगा? जी हर तरफ से खतरा है उसे। जी निहाल हाशमी साहब, जिस तरह के वसतुल्लाह साहब ने एक जो कहानी बयान की है पाकिस्तानी सहाफ़ी की, जाहिर है बड़ी तशवीशनाक है। इधर मैं आपसे पूछूंगी, इतने सारे सहाफ़ी मारे गए, उसके ऊपर आप लोगों ने कमीशन भी बिठाई, मगर कमीशन की रिपोर्ट जिस तरह सलीम शहजाद के केस के ऊपर वो सामने नहीं आई, किसी को कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचाया गया। चले ठीक है, आप हमें तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकते, ना दें, मगर जो हमारे कातिल हैं उनको तो आप पकड़ सकते हैं, वो तो हुकूमत का काम है। तो क्यों आपकी हुकूमत यहाँ पे फेल होती हुई नजर आ रही है? जो बातें वसतुल्लाह साहब ने की उससे मैं 100% इत्तफाक करता हूँ। और आप देखें बहुत कम सहाफ़ी हैं जो ड्यूरिंग अपनी फ़राइज़ मनसबी अदा करते हुए उनकी हलाकतें हुई। बेशतर को यह हुआ है कि जिन जिन इदारों ये सच नहीं है, आई एम सॉरी कता कलामी माफ, ये सच नहीं है, ये बिल्कुल सच नहीं है। हाल ही में इसी महीने जियो के जो इंजीनियर है, मैं आपको वो सारे उनके घरों के बाहर या रास्ते में, सुने ना मैं जो बता रहा हूं, उनको कहीं ना कहीं उनको टारगेट किया गया जब वो साफ तरीके से नजर आए। और इसमें बुनियादी जिम्मेदारी फिर मैं कहूंगा कि इदारों का भी है कि उनको फुल्ली इक्विप नहीं किया गया, उनको प्रोटेक्ट नहीं किया जाता है। ब्रेकिंग न्यूज के चक्कर में, रेटिंग के चक्कर में उनको वो कवर्ड नहीं दिया जाता है, वो प्रोटेक्टिव इवन हेलमेट नहीं होता है बेचारों के पास। तो आप ये कह रहे हैं कि इदारों की गलती है कि वो मारे जाते हैं। तो सर जो स्टेट का एक स्टेट की रिस्पांसिबिलिटी होती है हमें तहफ़्फ़ुज़ देने की, उसका क्या हुआ? देखिए छठी वेज अवार्ड हमने तो नहीं रोका था, ये तो इदारों ने छठी वेज अवार्ड के बाद को कई सालों तक टाल मटोल करते रहे। वेज अवार्ड को आप छोड़ दें, मैं इस वक्त जान और माल की तहफ़्फ़ुज़ की बात हो रही है, जान की तहफ़्फ़ुज़ की बात हो रही है। आपने कहा कि वो लोग अपने काम के ऊपर नहीं जाते। हयातुल्लाह खान का नाम आप ले लें, हामिद मीर साहब का नाम ले लें, आप इधर कहीं और जर्नलिस्ट हैं जो अपने काम पे गए हुए थे। इसी महीने जो जियो के यहाँ पे इंजीनियर थे उनको मारा गया, वो अपने काम से गए हुए थे। आप कैसे कह सकते हैं कि वो अपने काम पे नहीं थे और उनको मारा गया? और आफ्टर ऑल अगर वो ना भी आपको कहा जो जिन जिन लोगों को आइडेंटिफाई किया, वसतुल्लाह खान साहब बिल्कुल 100% ठीक आइडेंटिफाई किया। और मैं ये कह रहा था कि फराइज मनसबी से भी हटके अगर वो कहीं इधर उधर होते हैं तो वो उन्हें वहां पे टारगेट करते हैं। मैं ये समझता हूं कि बुनियादी जिम्मेदारी जहां पे सरकार की है वहां पे इदारों की भी है और उन बॉडीज की भी है। जैसा उन्होंने कहा अभी वसतुल्लाह साहब ने कि ट्रैकर चलवा रहे होते हैं, हमें चाहिए कि हम एक कम्प्रिहेंसिव प्रोग्राम बनाएं। चूंकि माशरे के सबसे बेहतरीन लोग हैं सहाफी, जो हमें हमारे आईना दिखाते हैं। सर ये बताइए कि सलीम शहजाद की जो रिपोर्ट थी वो मंजरे आम पे नहीं आनी चाहिए, जो तहकीकाती रिपोर्ट थी उसको मंजरे आम पे नहीं आना चाहिए? हमारे दौर में जो कुछ हुआ है, मैं ये समझ, ये जो आपने 70 सहाफियों का जिक्र किया, ये गुज़श्ता 7 सालों के दरमियान है। मैं रेस्ट एश्योर करता हूं कि अगले इसमें मैं जरूर क्वेश्चन करूंगा कि जो अब तक सहाफी कत्ल हुए हैं उनके कातिलों का कहां तक है, कितने गिरफ्तार हुए और किनके किस किस स्टेज पे केसेस हैं। सर पिछले साल 14 जर्नलिस्ट मारे गए हैं, 2014 में 14 जर्नलिस्ट मारे गए हैं। खैर अब इस बात को आगे बढ़ाते हैं। जस्टिस साहब आपसे कंक्लूडिंग रिमार्क्स चाहूंगी, आपने निहाल हाशमी साहब की बात सुनी। पहली बात तो ये बीबी देखे ना, अगर वो उस वक्त ड्यूटी पर नहीं भी था और बाद में भी उसको मारा गया तो उसकी काज तो सहाफत ही थी ना, कोई और वजह तो नहीं हो सकती ना। या तो ये कि किसी केस में लिए थे कि फलां उसके साथ दुश्मनी थी तो वो केस बन जाता, फिर तो बात समझे। एक बात, दूसरी बात देखे ना, यहाँ पर बलोचिस्तान में एक लदा एलिमेंट है, ठीक है ना जी, खास तौर पर बलोच एरिया में। फाटा में एक दूसरी कहानी है,
कराची में एक तीसरी कहानी है जो कि वली बाबर, और वली बाबर के बाद में बता दूं बीबी, वली बाबर के केस में कितने गवाहों को भी मार दिया गया बाद में, ये बात भी आप देखें। सिर्फ डेनियल पर्ग वाला मामला है वो ठीक रहा इसलिए कि उसको सफेद चमड़ी वाला था, ठीक है ना। सलीम शहजाद की रिपोर्ट मेरा ख्याल आ गई थी, ये मैं बता रहा हूं, लेकिन उस पर आगे क्या कमल हुआ, लेकिन अब जो है कुछ और भी एलिमेंट आ गए। कुछ सियासी पार्टियां जो हैं, आपको याद है आपकी खातून एंकर थी लाहौर में, एक मैं नाम नहीं ले रहा, पार्टी वाले फिर सोशल मीडिया पर मुझे गालियां देंगे, वो बेचारी रो रही थी बुरी तरह, याद आ गया ना जी, आपको, जी, जी, ठीक है ना। जी, इसी बिल्कुल। तरीके उसके से ऊपर बोतलें फेंकी जा रही थी, जी बोतलें फेंकी गई थी, देखे ना। तो अब ये पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो भी मतलब सना मिर्जा की बात कर रहे हैं गालिबन। जी जी बिल्कुल, तो जिनको बात पसंद नहीं आती, फिर अब जो एक और वस्तुल्लाह साहब ने आइडेंटिफाई किया, हामिद बिन ने 3-4 पहले एक आर्टिकल में लिखा कि जब ये केस था सुप्रीम कोर्ट में, तो वहां पर अंदर एक हाई प्रोफाइल केस जो कि मतलब इकोनॉमी से जिसका ताल्लुक था, तो उसकी पायशी हुई, तो बाहर निकल उस फर्द ने ये कहा कि क्या ये मैं खबर दूं या ना दूं, यानी कि जिनके इंटरेस्ट इन्वॉल्व है, कमर्शियल किस्म के इंटरेस्ट इन्वॉल्व है और बड़े बड़े जिन बन गए हैं, इसके ऊपर एक और शो हो सकता है। मगर इन दी एंड वसीतुल्लाह साहब, आपसे मैं जानने की कोशिश करूंगी, ये बताइए कि हुकूमत क्या मजीद कर सकती है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट इशू है कि सहाफियों को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए हुकूमत क्या इक़दाम उठा सकती है। देखिए, ये इस तरह के सवाल ना करें आप इन लोगों से कि हुकूमत क्या कर सकती है। हुकूमत अगर अपनी ही मुद्दत सही सलामत इज्जत से मुकम्मल कर ले सियासी हुकूमत, तो यही बहुत बड़ा कारनामा होगा। सहाफ़ी तो अपना कर लेंगे कुछ ना कुछ। जो सफारिशात वसीतुल्लाह खान साहब या सहाफ़ी बिरादरी की जानिब से हमें भेजी जाएगी सहाफ़ियों के प्रोटेक्शन के लिए, उनके कातिलों को पकड़ने के लिए, उनको बेनकाब करने के लिए, तो इंशाअल्लाह हम पाबंद है, आपकी हुकूमत पाबंद है, ये अवाम की हुकूमत है, ये सहाफ़ियों की हुकूमत है, और हम उस पर अमल दरामद करेंगे। चलें, ये तो आपकी दरख्वास्त हो गई, अब वो आपको भेजते हैं कि नहीं भेजते, आपसे उन्होंने उम्मीद जो है वो खासी नहीं लगाई हुई। निहाल हाशमी साहब, वसीतुल्लाह साहब, जस्टिस रिटायर्ड तारिक महमूद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। आज इतना ही, इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।